बरस की हुकूमत है। आज भी पेशावर में इतवार बाजार में जलसा करने की कोशिश की गई, लोगों ने उसको रिजेक्ट किया, इसका जलसा पूरी तरह नाकाम हुआ। ये खैबर पख्तूनख्वा है, ये खयूर पख्तूनों का सूबा है, ये लिबार्टरी नहीं है। वो फौज जिससे भारत खौफ खाता हो, फौज की वो क़यादत जिसका दुश्मन में खौफदारी हो, ये आज उसको बुरा भला कहते हैं, इनको शर्म आनी चाहिए। वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद हुकूमत ने भी तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात के दरवाजे बंद कर दिए हैं। आज वज़ीर इत्तलात अता तारर ने कहा कि अगर तहरीक इंसाफ बानी चेयरमैन के बयानिए से खुद को अलग कर ले तो हुकूमत बातचीत के लिए तैयार है। मगर अब सवाल ये है कि क्या तहरीक इंसाफ वाकई ही बानी चेयरमैन के बयानिए से अलहदगी इख्तियार कर सकती है, और अगर ऐसा करती है तो क्या PTI का सपोर्टर इस फैसले को कबूल करेगा? दैट्स $1 मिलियन क्वेश्चन। अब हुकूमत ने तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात के दरवाजे बंद करने के साथ साथ सियासी मुलाकातों पर भी पाबंदी लगाने का फैसला कर दिया है। ऐसे में अगर तहरीक इंसाफ ने सियासी फरासत से काम ना लिया तो इसकी मुश्किलात मजीद बढ़ सकती हैं। वफाकी हुकूमत पहले ही खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज के इम्कान पर संजीदगी से गौर कर रही थी, और DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद तो ये खबरें भी ज़ेरे गर्दिश हैं कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी भी लगाई जा सकती है। दूसरी जानिब आज पेशावर में तहरीक इंसाफ ने एहतजाजी जलसा किया और एक मरतबा फिर वफाकी हुकूमत पर सख्त तनकीद की। जलसे में एक 11 नुकाती करारदाद जो है वो पास की गई, जिसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो हम आपके सामने रखेंगे। उसका एक पॉइंट है जिसमें कहा गया है कि हम अमन के हामी हैं और दहशतगर्दी के खिलाफ खड़े हैं। हम वफाकी हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि गुज़िश्ता माह खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के अमन जरगे की तमाम जमातों की मुत्तहिदा जो करारदाद है उस पर फ़ौरन अमल किया जाए और अमन जरगे में IPTM वफ्द को फिल फौर बाज़ेयाब करवाया जाए। करारदाद में यह भी कहा गया है कि हम मुतालबा करते हैं कि अफगानिस्तान के साथ दो तरफा ताल्लुकात और तिजारत को फौरी मुकम्मल तौर पर जो है वो बहाल किया जाए और तनाज़ात डिप्लोमेटिक चैनल्स के ज़रिए हल किए जाएँ। दो तरफा ताल्लुकात और माशी हालात को बेहतर ताकि जो है वो बनाया जा सके। अगर आज के जलसे में जो बातें की गई हैं, जो मुतालबात जो किए गए हैं, उनका अगर जायज़ा लिया जाए तो DGISPR और वफाकी हुकूमत दोनों का मौक़िफ़ जो है वो इससे बिल्कुल ऑपोजिट है, और ना सिर्फ ये बल्कि वो वाज़े भी कर चुके हैं कि उन अनासर के साथ किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं किए जाएंगे जो सिक्योरिटी फोर्सेस और बेगुनाह शहरियों को निशाना बनाते हैं। वफाकी हुकूमत ऑपरेशन की तरफ जो है वो जा रही है और सूबाई हुकूमत मुज़ाकरात का मुतालबा कर रही है। क्या ऐसे हालात सिचुएशन को गवर्नर राज की तरफ ले जा रहे हैं, और आगे अब क्या होने जा रहा है, इस पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर टीमा साहब, साथ ही साथ हमें कुछ ही देर में ज्वाइन करेंगे सीनियर जर्नलिस्ट आमिर इलियास राना साहब, बल्कि आमिर साहब भी हमें जो है वो ज्वाइन कर सके हैं। तो आमिर साहब, आई विल बिगिन विद यू। अब हालात ये हैं कि अफगान सरजमीन जो है वो ये नहीं है कि सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, अपने बाकी हमसायों के खिलाफ भी जो है वो इस्तेमाल हो रही है। और हमारा इस वक्त अगर देखा जाए तो अफगानिस्तान से एक सिंगल पॉइंट डिमांड है। हम कुछ ज़्यादा डिमांड नहीं कर रहे, हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि आपकी सरजमीन दहशतगर्दी के लिए हमारे खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी, और अगर आप इसके खिलाफ कुछ नहीं कर सकते तो हमारे पास पूरा एविडेंस है, अलाउ अस, हम आके उन अनासर के खिलाफ खुद ऑपरेशन कर लेंगे, विल टेक देम आउट आवरसेल्व्स। और अब ये चीज़ जो है, जो ये हमारा मुतालबा है, ये नहीं है कि बंद कमरों में सिर्फ अफगानिस्तान और पाकिस्तान ही सेड शी सेड वाली चीज़ कोई हो रही हो। ये 3 ममालिक हैं जिन्होंने सालिस का किरदार अदा करने की कोशिश की है, और उनके सामने भी ये चीज़ वाज़े तौर पर सामने आ गई है कि ये पाकिस्तान का मुतालबा था और अफगानिस्तान इस पे जो है वो अग्री करने को तैयार नहीं, हर तरमी जो है वो दिखा रहा है। ऐसे में खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत किस किस्म के मुज़ाकरात चाहती है, क्या चाहते हैं वो, क्या मुज़ाकरात करें इन लोगों के साथ? ध्यान में रखें कि जब CMH बन्नू में प्राइम मिनिस्टर खड़े थे, बात कर रहे थे और साथ उनके फील्ड मार्शल मौजूद थे, तो उन्होंने कहा था कि आप TTP या पाकिस्तान को चुने, तो उन्होंने TTP को चुना। और उस चुनने के बाद जो हमने बड़ी वादे तौर पे बात की थी, पाकिस्तान ने कुछ एयर स्ट्राइक्स भी की थी, और फिर वो सालिस बीच में आए थे, इस्तांबुल में भी और दोहा में भी।
اور پھر دوسرے تیسرے ممالک کی انہوں نے باقاعدہ دورے کیے, انڈیا کے ساتھ جا کے بیٹھ گئے, ہیلپ لی ان کی, اور جب ہیلپ بھی لی ہم نے پھر بتایا. آپ کو پتا ہے DGISPR والی بریفنگ میں آپ بھی موجود تھیں, تو انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ ہم افغانستان کی گورنمنٹ کے ساتھ تو 2021 سے انگیج کر رہے ہیں, بالکل. یعنی خود جب عمران خان صاحب کی گورنمنٹ تھی, اور اس وقت تو پھر لا کے بسانے والی باتیں بھی ہوئیں, دفتر کھولنے کی بھی باتیں ہو رہی تھی کہ بڑا اچھا ہے جی ان کو TTP کو راستہ دیں. لیکن پاکستان کا فیصلہ یہ ہے کہ ہم TTP کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے, نان اسٹیٹ ایکٹرز کے ساتھ, دہشت گردوں کے ساتھ. تو اب تو افغان جو رجیم ہے, طالبان حکومت ہے, وہ خود انڈیا کے ساتھ جا کے بیٹھ رہی ہے اور ان کی مدد کر رہی ہے. فیصلہ تو وہ کر چکے ہیں اپنا کہ انہوں نے کس کے ساتھ جانا ہے, لیکن انٹرنیشنل برادری جب بات کرتی ہے اور ملکوں کے درمیان میں بات چیت ہوتی ہے, کہ چاہے وہ نمائندگی کسی کی بھی نہیں کرتے سوائے اپنے مخصوص عناصر کے, کہ پورے افغانستان کی بھی وہ صرف پشتون ایک بولنے والوں کی ہے نا, باقی تو سارے لوگ رہ گئے, خواتین کی کوئی نمائندگی نہیں, جبکہ دو ایکارڈ میں یہ سب تھے. تو اب پاکستان تو اپنا فیصلہ کر چکا ہوا ہے, ثالثوں کی طرف سے جو ٹائم لیا گیا وہ بھی پورا ہو رہا ہے, جو بات چیت ہو رہی ہے ہم اس کو دیکھ رہے ہیں کہ پھر ثالثوں کو تو ساتھ میدان میں آنا پڑے گا نا. اب ایک دوحہ قطر ہمارا بڑا اچھا دوست ہے, لیکن وہ اس وقت دوستی کا حق ادا کر رہے ہیں طالبان کے ساتھ, اور اس پہ بڑا کوسچن مارک دنیا بھر میں آ رہا ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں. اگر وہاں سفیر وہ لگا رہے ہیں تو کیا اس کا کوئی فائدہ ہو رہا ہے کہ جو بات چیت انہوں نے ہمیں کہہ کے کرائی کہ نہیں آپ حملہ نہ کریں, ہم بات چیت کریں گے. پاکستان نے تو بالکل آئیڈینٹیفائی کر دیا کہ ہم نہیں چھوڑیں گے. اب ہم انٹری پوائنٹ پہ بھی مار رہے ہیں, تو پھر جب اگلا مرحلہ آئے گا, دوبارہ شروع ہوگا, تو پھر تو ہم جگہ جگہ جا کے ماریں گے. یہ بات انہوں نے سوچنی ہے, اور انہوں نے یہ سوچ لیا کہ وہ اپنے ان TTP کے ہمدردوں کے ساتھ جائیں گے جن کو وہ پاکستان کے اوپر فوقیت دے رہے ہیں. بالکل. اور ایسے میں خیبر پختونخوا کی حکومت جس طرح کہہ رہی ہے, تو یہ تو سمجھنے سے میں تو قاصر ہوں کم از کم کہ یہ کیا کس قسم کی جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ مذاکرات ہوں, اور کس قسم کی جو ہے وہ ڈپلومیٹک چینلز کو جو ہے وہ کھولا جائے. ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. اگر جو یہ بات کر رہے ہیں, جیسے عامر صاحب نے بھی کہا, اس دن بھی ہمیں DGISPR, آپ بھی بلکہ اس پریس بریفنگ میں جو ہے وہ شامل تھے, انہوں نے کہا جی 2021 سے ہم ان کے ساتھ انگیجڈ ہیں, پچھلے 4 سال سے. اور اگر اس کو ہم بریک ڈاؤن بھی کریں, جو چینلز ہیں, انٹیلیجنس ایجنسیز کے میمو ہیں, 200 میموز جو ہیں وہ دیے جا چکے ہیں. فورن آفس کی جو ہیں وہ آپسی جو رابطے ہیں وہ 200 جو ہیں دفعہ ان کو کمیونیکیٹ کیا جا چکا ہے. ڈیمارشز ہیں 800 ڈیمارشز جو ہیں وہ دیے جا چکے ہیں. پولیٹیکل لیڈرشپ کی وزٹ جو ہیں 3 دفعہ ہمارے جو ہے وہ فورن منسٹر جو ہے وہ مل چکے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے جو ڈیفنس منسٹر ہیں وہ بھی جو ہے وہ 2 یا 3 دفعہ جو ہے وہ جا چکے ہیں. اور کس کو کہتے ہیں؟ اور اس کے علاوہ یہ دس از آل اسائڈ فرام جو یہ ثالثوں نے کردار ادا کرنا شروع کیا ہے, 3 ثالثوں نے جو اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کی ہے, یہ اس کے علاوہ چیزیں ہیں. کیا پھر اور ڈپلومسی اور کیا ہوتی ہے؟ واٹ ایلس از ڈپلومسی؟ بہت اچھا سوال کیا ڈاکٹر صاحب آپ نے, لیکن اس کے ساتھ یہ بھی ایڈ کر لیں کہ ہم نے 4000 سے زیادہ شہادتیں دی ہیں ان 4 سالوں کے اندر, اسٹارٹنگ فرام 2021. دیٹ از ون تھنگ. سیکنڈلی جو بات آپ کر رہی ہیں, دیکھیے ڈاکٹر صاحب بالکل صحیح ہے, ہم نے اپنے ریلیجس ڈپلومیسی کا سہارا لیا, علماء کو یہاں سے بھیجا, ہم نے انٹرنیشنل پارٹنرز کو ریکویسٹ کی کہ ان کو سمجھایا جائے. ہم نے جیسے ابھی عامر الیاس رانا صاحب بات کر رہے تھے, قطر اور باقی ممالک ترکی کے کہنے پہ, اور ہم نے خاص طور پہ سپورٹ کیا کہ جی ٹھیک ہے کوئی اکاؤنٹیبلٹی میکانزم اسٹیبلش کیا جائے, لیکن نہیں کیا گیا. اور پھر جیسے ہی افغان طالبان دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر پولیٹیکل ڈسرپشن ہے, یہاں پہ ایک گروپ ہے, ایک پولیٹیکل پارٹی ہے جو یہ سمجھتی ہے کہ TTP جو کہ یہ کہتی ہے کہ پاکستان کے اندر ان کو ایک اسلامک ایمریٹ بنانی ہے, ان کے ساتھ بات کی جائے. یعنی کہ ایک گروپ ہے جو آرمڈ ہے, جو دہشت گرد ہے, وہ کہتا ہے کہ ہم خیبر پختونخوا کے اندر کسی علاقے کے اندر ایک اسلامک ایمریٹ بنانا چاہتے ہیں, اور ایک پولیٹیکل پارٹی کہتی ہے ان سے بات کی جائے تو ان کو وہ سپیس ملتی ہے. ڈاکٹر صاحب میں تھوڑا زوم آؤٹ کروں گا آپ کو, یہ تو میں نے ایک لوکل انڈرسٹینڈنگ کی. اب دیکھیں ابھی کل ہی 2 دن پہلے ایک امریکہ کی US نیشنل سیکورٹی اسٹریٹجی آئی ہے. یہ بڑی انٹرسٹنگ اسٹریٹجی ہے. اس میں وہ ساؤتھ ایشیا کو آئیڈینٹیفائی نہیں کرتے ایز اے کانفلکٹ زون. امریکنز یہ چاہتے ہیں کہ جو انڈیا ہے وہ فوکس کرے چائنا کے اوپر, اور انڈیا جو ہے وہ پاکستان کی ترقی کو نہ روکے. آپ کو یاد ہوگا BLA کو امریکنز نے دہشت گرد جماعت قرار دیا تھا. سو امریکن سمجھتے ہیں کہ جیسے پاکستان کی ملٹری لیڈرشپ نے اور سویلین لیڈرشپ نے
क्रिटिकल मिनरल्स एंड रेयर अर्थ मेटल्स के हवाले से अमेरिकन को अपडेट किया कि ये आपको चाहिए और ये हमारे पास हैं और हम इस पे बात कर सकते हैं, और इस हवाले से कुछ कंसाइनमेंट्स गई भी हैं। तो वो समझते हैं कि हमें पाकिस्तान के साथ इंगेज करना है, और इंडिया को मैसेजिंग ये है अमेरिका की तरफ से कि पाकिस्तान की तरक्की को ना रोका जाए। यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट सवाल है वो ये है कि इंडिया हमारे साथ डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन तो नहीं करेगा। उन्होंने मई की जंग में देख लिया और अमेरिकन ने स्नब किया उनको। अब वो क्या करें? अब वो प्रॉक्सीज पे पहले फोकस कर रहे थे और अब उनको एक मिल गई अफगानिस्तान। सो उनका सारा फोकस डॉक्टर साहब अफगानिस्तान है। और आप देखिए कि आइंदा आने वाले दिनों के अंदर अफगान, और फिर दूसरी बात इसको साथ आप ये भी अटैच कर लें कि द मोर वी आर इंगेज्ड इन मिडिल ईस्ट, ये जो मीना रीजन है मिडिल ईस्ट और ये नॉर्थ अफ्रीका का सारा रीजन है, जितना वहां पे इंगेज होते हैं उतना ही ज्यादा अफगानिस्तान हमारे लिए चैलेंज बनेगा। तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान को इस हवाले से प्रॉपर्ली कॉल आउट करना चाहिए, एक्सपोज करना चाहिए कि अफगानिस्तान जो है वो फ्यूचर में हमारे लिए क्या मसला बन रहा है, कि वहां पर जितनी भी दहशतगर्द जमातें हैं जिनके बारे में ग्लोबल इंस्टीट्यूशंस ये तो लिखते हैं कि वो दहशतगर्द जमातें हैं, लेकिन वो अफगान तालिबान के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स नहीं करते। सो एक जहां पे दहशतगर्द जमातों का इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद हो लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स ना की जाए, अकाउंटेबिलिटी का कोई मैकेनिज्म ना हो, और उनके साथ आप डिप्लोमेटिक, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक रिलेशंस नॉर्मलाइज कर रहे हो, मैं समझता हूं इसके ऊपर हमें फोकस भी करना चाहिए। एंड अबव ऑल हमारे जो इंटरनल स्पेस उनको मिल रही है, ये जो इंटरनल पॉलिटिकल डिस्कॉर्ड है हमारा, इसको वो समझते हैं कि ये वो एक ब्रीदिंग स्पेस है, इसको मिलिटेंट्स भी इंजॉय करते हैं, अफगान तालिबान भी इंजॉय करते हैं, और ये लार्जर एक पॉलिटिकल सिक्योरिटी रिस्क बनता जा रहा है। ये सारे का सारा नैरेटिव और ये सारे की सारी जो स्पेस इस वक्त दैट बॉर्डर्स विद अफगानिस्तान, तो मैं समझता हूँ इसके ऊपर अमेरिका की अप्रोच भी इस खित्ते के हवाले से देख लें। भारत ने फुली रिलाय करना शुरू कर दिया अफगान तालिबान के ऊपर। घर में हमारे पॉलिटिकल एक डिस्कॉर्ड चल रहा है, और अगर हमने इसको इमीडिएटली रिजॉल्व नहीं करते और हम नई पॉलिटिकल एक्टर्स बैठते और ये फ्रिक्शन नहीं खत्म की जाती। आपको पता है डॉक्टर साहब, कल अभी डॉक्टर जयशंकर ने इंडिया में एक समिट में ये कहा कि हमारा मसला तो पाकिस्तान की फौज के साथ है, तो वो सीधा पाकिस्तान की फौज को वो टारगेट कर रहे हैं। और यहाँ पे भी कुछ पॉलिटिकल क्वार्टर्स हैं जो सीधा पाकिस्तान की फौज को। सर ये बयान, ये जो कुछ हालिया इंटरव्यूज हुए हैं और जिस किस्म की यहाँ पे जो पोलराइजेशन चल रही है, ये बयान उसी वजह से आया ना, उन्हीं इंटरव्यूज ने और उसी एटमॉस्फेयर ने तकवीत दी है जयशंकर साहब को कि वो इस तरह के जो है वो बयान दे सके। आमिर साहब, आई कम बैक टू यू। अभी जो डॉक्टर साहब बात कर रहे हैं कि ये नहीं हो सकता कि उनके साथ जो है वो तिजारत भी हो और इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ भी उनके साथ जो हैं वो हों और हमें इस तरह वो अटैक करते जाएं। आई वॉज रियली शॉक्ड, आज जो ये अलामिया निकला है, करारदाद अलामिया जो भी इसे आप कहें, उसमें ये कहा गया जी अपने ताल्लुकात जो हैं वो नॉर्मल किए जाएं, अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात नॉर्मल किए जाएं, ट्रेड दोबारा शुरू की जाए, डिप्लोमेटिक चैनल्स भी दोबारा जो गेट्स हैं, जो क्रॉसिंग्स हैं, खोली जाएं। हैविंग सेड दैट, अभी अगर हम सिचुएशन देखें, आए रोज़ हमारे यहाँ पे जो हैं हमारे शहरी, हमारे जवान जो हैं वो शहीद हो रहे हैं, कभी KPK में, कभी बलूचिस्तान में, कभी इस्लामाबाद में। ऐसे में ये मुतालबा आना कि एक मुल्क जिसकी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, उनके साथ हम तिजारत करें, उनका हम फ़ायदा करें ताकि वो उन अनासर को मज़ीद जो है वो तक़वियत दें, उनको फीड करें, ये मौक़िफ़ जो है वो अफगानिस्तान का तो हो सकता है। मतलब आई वाज़न्ट एक्सपेक्टिंग दिस फ्रॉम CM आफरीदी या चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा ऑफ पाकिस्तान। देखें, डॉक्टर साहब ने इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव आपको अमेरिका का भी बताया, इंडिया का भी बड़ी तफसील से बताया। अब बात वहीं पे आ जाती है कि DGISPR को क्यों कह रहे हैं गुस्से में है। वो कोई अपनी जात के लिए गुस्से में थे, वो पाकिस्तान के हवाले से बात कर रहे थे कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और अवाम में दरार डालने की इमरान खान कोशिश कर रहे हैं, उसके ऊपर बात हो रही थी। और ये वो चीजें हैं जो आज जलसे ने फिर साबित की। बिल्कुल महमूद खान अचकज़ई बड़े अच्छे जमहूरियत पसंद है, लेकिन अफगानिस्तान के मामले में वो पाकिस्तान से आगे उनकी मोहब्बत में चले जाते हैं। इसी तरह सोहेल आफरीदी साहब हैं या PTI के जो लोग हैं, देखें ना, वहाँ कारोबार चल रहे हैं ना लोगों के, स्मगलिंग के ऊपर भी, सब चीजों के ऊपर। तो ये सारे रास्ते खोलने की बुनियाद क्या है कि जी कारोबार खोल दें। अच्छा, पाकिस्तान के आम आदमी
ہماری مسلح افواج کے افسران، سپاہی، ایف سی کے نوجوان، پولیس کے نوجوان جو شہادتیں دے رہے ہیں، آپ ان کی پرائز پہ افغانستان سے بات کرنا چاہتے ہیں؟ بھائی آپ جرگے کر رہے ہیں، آپ سب کچھ کریں، آپ اپنے اپنے امن و امان کے لیے صوبے میں کریں، لیکن جو ڈیلیوری آپ نے بارڈر کے اندر دینی ہے اس کے اوپر آپ کی بات کیوں نہیں ہے؟ آپ اٹھ کے کہتے ہیں ہماری پہلی اور آخری ترجیح عمران خان ہے، لیکن بھائی آپ نے حلف لیا ہے کہ آپ نے صوبے کے معاملات کو چلانا ہے، تو اس کی طرف آپ کی ترجیح ہے ہی نہیں۔ قطع کلامی کی معافی چاہوں گی عامر صاحب، وہ آپ کے ساتھ کلپ بھی شیئر کی تھی اور ہم نے کل آئی واز ریئلی سرپرائز، شفیع جان صاحب ہمارے پروگرام میں تھے تو انہوں نے کہا جی ہماری گورننس سیکنڈ تھرڈ فورتھ جو ہے وہ ہماری ترجیح ہے، ہمیں جو ووٹ ملا ہے جو ہماری ترجیح ہے وہ ہے نمبر 1 پہ عمران خان صاحب کو رہا کرانا۔ وہ تو آپ نے سن ہی لیا کہ ان کی کیا ترجیح ہے۔ جی دیکھیں ان کی ترجیحات میں تو جو کچھ انہوں نے ڈی جی آئی ایس پی آر کو کہا اور پھر ایڈیٹڈ ویڈیو بھی چلائی، میں نے تو اس کے اوپر انہی کو لکھا کہ آپ کا رائٹ ہے کہ آپ اختلاف رائے کریں لیکن ایڈٹ ویڈیو نہ چلائیں۔ انہوں نے قطعاً چیف منسٹر کو پختونوں کے حوالے سے کوئی بات نہیں کہی تھی، انہوں نے انڈیا کا جو مزاج پاکستان کے اندر سے بولا جا رہا ہے یا انڈیا جو کہہ رہا ہے اس کے اوپر انہوں نے بارکنگ ڈاگز کی اصطلاح استعمال کی تھی۔ قطعاً وہ نہ پشتون قوم پہ تھی نہ چیف منسٹر کے لیے تھی، جو پاکستان کے خلاف بولتے ہیں وہ بات اس کے اوپر تھی۔ اب آپ آ جائیں کہ ان کی ترجیح ہے یا نہیں ہے، لیکن ان کی آئینی ذمہ داری یہی ہے کہ وہ اس کام کو کریں، بالکل وہ اپنے پولیٹیکل لیڈر کے لیے کام کریں لیکن اس کے لیے سیاسی راستہ اپنائیں۔ اگر تشدد کا راستہ اپنا رہے ہیں، دھمکی لگا رہے ہیں، تو وہ تو اسٹیٹ دھمکی میں نہیں آ رہی نا ان کی، وہ کوئی انڈر پریشر نہیں آ رہے۔ ڈی جی ایس پی آر نے جس طرح اوپنلی آ کے وہ مسلح افواج کا میسج تھا، وہ کب میسج دیا؟ جب وہ چیف آف ڈیفنس فورسز بن چکے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، تو مسلح افواج کا پیغام پاکستان کے حوالے سے تھا، کسی سیاسی پارٹی کے حوالے سے نہیں تھا۔ سیاسی پارٹی اسے اون کرتی ہے جب وہ چیف کے خلاف بات کرتے ہیں، پاکستان کی مسلح افواج کے اوپر بات ہوتی ہے اور وہ مسلسل کرتے ہیں، اور انڈین اور افغان ان کے اس پذیرائی کو، جیسے ابھی آپ نے جے شنکر کا بھی حوالہ دیا کہ وہ کیوں بول رہے ہیں، ان کا خیال تھا، آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ عمر ایوب اپوزیشن لیڈر تھے، سزا بھی نہیں ہوئی تھی، علیمہ خان صاحبہ یہی موجود ہیں، ان دونوں نے جب یہ انڈیا نے حملہ کیا تھا تو کیا کہتے تھے کہ مودی کے ساتھ ان کی دوستی ہے، یہ پلان کر کے کام کر رہے ہیں علیمہ خان صاحبہ، اور عمر ایوب کہہ رہے تھے انہوں نے تو گولے بیچ دیے ہیں یوکرین کو، ان کے پاس جہازوں کا تیل نہیں ہے۔ تو یہ جس نرسری میں بن کے آئے وہاں پہ جنرل باجوہ موجود تھے، وہ بھی کہتے تھے ہمارے پاس جنگ، اور صحافیوں نے بتایا نا جو وہاں موجود تھے کہ ہمیں وہ کہہ رہے تھے ہمارے پاس جنگ لڑنے کی کیپیسٹی نہیں ہے، تیل نہیں ہے۔ تو جب وقت آیا تو ہماری مسلح افواج نے، فیلڈ مارشل جو اب بنے، اس وقت آرمی چیف ان کی قیادت میں، ہماری ایئر فورس نے، نیوی نے بہترین کام کیا، ہماری حکومت نے، عام آدمی نے، جب میزائل لگے تو لوگ جھنڈے لے کے آگے اور ڈرون کے اوپر پاکستانی عام بندوق چھرے لے کے بیسیکلی وہ حوصلہ دکھایا تھا، جو انڈیا غائب تھا، انڈیا کے لوگ بھاگ گئے تھے جب پاکستان کے فتح میزائل وہاں جا کے اٹیک کر رہے تھے ان کی ملٹری انسٹالیشن پہ۔ ہم نے سویلین انسٹالیشن کو بالکل نشانہ نہیں بنایا، انہوں نے ہماری مساجد کو نشانہ بنایا، کبھی کہیں مدارس کو بنایا کہ جی یہاں پہ پتہ نہیں کیا تھا، اور ہم نے سب کو دکھایا۔ تو یہ نیریٹو تو پی ٹی آئی کی سیاسی قیادت کے سمجھنے کا ہے کہ حضور آپ اپنے لیڈر کو نکلوانا چاہتے ہیں نا، تو بجائے آپ نے جو ہمشیرہ کے لیے گارنٹی دی تھی جو انہوں نے پوری نہیں کی، آپ جائیں اسپیکر کے پاس، آپ ان سے کہیں کہ ہم 3-4 لوگ پارلیمانی جانا چاہتے ہیں، گور یہ جیسے بیرسٹر گور ہیں، خود اسد کیسر ہیں، ان لوگوں کو خان صاحب کے پاس جانا چاہیے اور یہ گارنٹی دے کے جائیں کہ آ کے ہم سیاسی بیانیہ نہیں دیں گے، اپنی پارٹی میں ڈسکس کریں گے، جیسے اعظم ندی تارڑ وغیرہ نواز شریف اور شہباز شریف سے مل کے خواجہ آصف سے بات کرتے تھے، اور اسمبلی کے اندر وہ نتیجتاً نیشنل سیکورٹی کمیٹی میٹنگ میں بھی جاتے تھے، ہر جگہ جاتے تھے، خود عمران خان غائب ہو جاتے تھے اپنی پارٹی کی حکومت میں۔ تو اگر یہ سیاسی راستہ نہیں لیں گے تو میرا خیال ہے کہ جو جواب ڈی جی آئی ایس پی آر نے دیا ہے اس کے اوپر عمل درآمد حکومت کی ایک مجبوری بن جائے گی۔ میں نہیں سمجھتا کہ اس طرف جانا چاہیے۔ یہ ہوش کے ناخن جو کل لیے گئے تھے پریس کانفرنس میں دھیما تھا، آج وہاں جلسے میں جا کے پتہ نہیں کیوں بگڑ گئے، جبکہ لوگ بھی اتنے نہیں تھے، انہیں دوبارہ ہوش کے ناخن لینے چاہیے، سیاسی بات کو سیاسی انداز میں چلانا چاہیے، سیاسی بات کو سیاسی انداز میں چلانا چاہیے۔ ڈاکٹر صاحب سیاست کی اگر بات ہو رہی ہے تو obviously ہمیں ہمیشہ پڑھایا بھی جاتا ہے، ہم سنتے بھی ہیں کہ پالیٹکس از دی آرٹ آف پاسبل۔ یہ کہنا گورنمنٹ کی طرف سے کہ دروازے جو ہیں وہ بند ہیں، مذاکرات کے دروازے بند ہو گئے، آئی ڈونٹ تھنک کہ یہ دروازے کبھی بند ہونے چاہیے، although obviously بہت ایک فرسٹریشن جو ہے وہ حکومت میں بھی پائی جاتی ہے، بیکاز یہ گارنٹی کوئی دے کے جاتے ہیں، باہر آ کے کوئی اور بات کر لیتے ہیں، بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ یہ اس بات سے ہمیں اچھی لگے برے لگے بٹ یہ ایک ریالٹی ہے، پولیٹیکل ریالٹی ہے، پی ٹی آئی ہے، ایک صوبے میں ان کی گورننس ہے جو فرنٹ لائن صوبہ ہے ان دا وار اگینسٹ ٹیرر۔ یہ جو بھی بات عامر صاحب کر رہے تھے، اس طرح کے لوگوں کو کیا اجازت نہیں دینی چاہیے کہ وہ جائیں، جا کے جو جن کو ڈبز کہا جاتا ہے پارٹی میں، وہ جا کے کم از کم عمران خان صاحب سے ملاقات کریں، شاید ان کو اس چیز پہ قائل کر لیں کہ وہ ہوش کے ناخن لے لیں۔ ڈاکٹر صاحب بڑی انٹرسٹنگ بات ہے، پاکستان میں انفارچونیٹلی وہ ضرور جائیں، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا وہ ان کا ذہن چینج کر سکتے ہیں؟
सवाल ये है कि क्या वो वाकई ही जिनकी आप डव बात कर रहे हैं उनको तो पसंद ही नहीं किया जाता, पसंद तो किया जाता मैं तो हॉक्स सिर्फ इसलिए कह रही हूँ कि एक वो बॉक्स टिक हो जाएगा कि हुकूमत ने they've exhausted all options before, खुदा ना खास्ता अगर मैं कहूँगी, क्योंकि बहुत ही एक गैर अनपॉपुलर जो है वो इकदाम होता है और उससे चीजें बहुत खराब होंगी अगर गवर्नर राज की तरफ जाना है। मैं उस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रही थी। देखिए गवर्नर राज तो जारी बात है, अगर फॉर एग्जांपल उस नेशनल सिक्योरिटी अपरेटस को कॉम्प्रोमाइज करने के लिए और पाकिस्तान की सॉवरेनिटी सिक्योरिटी को कॉम्प्रोमाइज करने के लिए, और अगर ये कहता है कि हम अपनी सिक्योरिटी आउटसोर्स कर देंगे अफगान तालिबान को, तो वो तो तब उस फ्रेमवर्क में आप जाते हैं ना, अदरवाइज तो जो मर्जी करें वहां पे। it all depends on the people of खैबर पख्तूनख्वा, वो किसको लेके आना चाहते हैं and so on, इस तरह की सिचुएशन। लेकिन जैसे फॉर एग्जांपल रिसेंटली कुछ जो जिन लोगों को पीटीआई में नहीं है, फवाद चौधरी एंड अदर्स, उन्होंने एक कोशिश की, मेरा ख्याल है कि ये पसंद नहीं किया जाता डायलॉग करना, और शायद वही वजह कि फॉर्मर चीफ मिनिस्टर को रिमूव किया गया, एक यंग फ्रेश ब्लड को, एक एग्रेसिव पॉलिटिशियन को सीएम बनाया गया ताकि वो आए और बात करे और लोगों का खून गरमाए, और वो समझते हैं कि शायद एक ही रास्ता, और वो है बिल्ड मैक्सिमम प्रेशर पॉलिसी होती है ना, कि आप प्रेशर बिल्ड करें, और वो उन्होंने लास्ट कोशिश की नवंबर में, दे फेल्ड इट। मुझे लगता है ये है कि मेरा ख्याल है कि कुछ टीओआरस डिस्कस करें, चाहते क्या है, क्या पाकिस्तान में सिविलियन सुप्रीमेसी की बात हो रही है, तो भाई सिविलियन सुप्रीमेसी के लिए क्या करना होगा, क्या पॉलिटिकल फोर्सेस के साथ नहीं बैठना पड़ेगा आपको, ऑब्वियसली बैठना पड़ेगा, क्या आपको एक सिविलियन पार्लियामेंट को बालादस्ती नहीं देनी पड़ेगी, क्या वो जो कमेटीज हैं क्या उसमें परफॉर्म नहीं करना चाहिए, एब्सोल्युटली करना चाहिए। सो व्हाटएवर यू गॉट इन द सेनेट एंड द नेशनल असेंबली, आप उसमें जाके अपना रोल प्ले करें। अगर आप रोल प्ले करते हैं, आप सारी जितने भी फ्रंट हैं वो खोले रखें, आप डायलॉग भी करें, आप पार्लियामेंट में भी रहें, आप कमेटीज में भी रहें, आप प्रेशर भी बिल्ड करें गवर्नमेंट के ऊपर, ये ना बिल्ड करें, एक वायबल ऑपोजिशन जिस तरह करती है। जी डॉक्टर साहब, तो मैं समझता हूँ अगर सारी ऑप्शंस को एक्सरसाइज करेंगे तो वो ज्यादा अच्छा है। वो अगर आप फोरम ही छोड़ देंगे, अगर आप फोरम का, और देन एट द एंड ऑफ द डे आप ये समझते हैं कि फोरम छोड़ने से अब गुस्सा किस चीज का है कि जी सम ऑफ द पॉलिटिशियंस जो हैं उनकी पार्टी के, दे आर एंजॉयिंग प्रिविलेजेस कमिंग फ्रॉम द गवर्नमेंट, और गवर्नमेंट उनको अपनी साइड पे ले सकती है, इंसेंटिव दे सकती है और बहुत सारी चीजें दे सकती है। कमेटीज में बैठेंगे, उनके पास गाड़ियां आएंगी, एक्स्ट्रा टीएडी आएगा, वो साइलेंट हो जाएंगे, बिक जाएंगे। तो ये जो ट्रस्ट है, एंड देन सबसे और बड़ी बात देखें, अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का और बाकी पॉलिटिकल पार्टीज का फर्क ये रहा है डॉक्टर साहब, जो एज स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स मैंने अंडरस्टैंड किया कि उन्होंने, खान साहब ने अपनी जो पार्टी के अंदर सेकंड एंड थर्ड टीयर लीडरशिप ही नहीं एस्टैब्लिश की। मतलब आपके पास स्ट्रक्चर ही नहीं है, आपने किससे बात करनी है, कोई चेन ऑफ कमांड ही नहीं छोड़ा, उन्होंने सारे और फिर सोने पे सुहागा, जो बाकी रही सही कसर है वो सोशल मीडिया ब्रिगेड जो है वो पूरी कर देती है कि अगर कोई बात करना भी चाहे तो उसको ऐसे जो है वो लताड़ा जाता है कि वो बेचारा कुछ कर नहीं सकता। मैं आमिर साहब, जो इस वक्त सिचुएशन नजर आ रही है, क्योंकि जो अभी हम बात कर रहे हैं पॉलिटिकल प्रैग्मेटिज्म की, वो तो नजर नहीं आ रही। अगर वो नहीं होती तो जैसे जो इस वक्त टेम्परेचर जिस नहज पे जा रहा है, गवर्नर राज जो है वो एक इमिनेंट जो है वो नजर आ रहा है, लेकिन साथ साथ फ्रंटलाइन सूबा भी है, वॉर अगेंस्ट टेरर में पॉलिटिकल पोलराइजेशन वहां पे होगी। ये किस तरह सक्सीड करेगा ऑपरेशन? अगर गवर्नर राज लगा होगा और साथ जो है ये एक पॉलिटिकल पोलराइजेशन इस उरूज पे होगी कि उनका मैंडेट ले लिया हो, तो आप क्या समझते हैं ये किस तरह सक्सीड करेगा? देखिए, ये बड़ा ट्रिकी काम है और इसको बहुत सोच के करना होगा। गवर्नर राज एक ऑप्शन जरूर है और आइन के अंदर मौजूद है, कोई वो मावरे आइन मौजूद नहीं है। और जिस तरह धमकियां लगवाई गई कि फिर हम गवर्नर हाउस को पहले पकड़ेंगे और तुम्हारा गवर्नर राज और ये सारे को भगा देंगे और हम मानेंगे नहीं, बिल्कुल ठीक बात है, आप तड़ी लगाएं। लेकिन जब आप खुद हुकूमत में थे तो सिंध गवर्नमेंट को वजीर इत्तलात के तौर पे यही धमकियां मेरे ख्याल है आमिर साहब की जो है वो ऑडियो को थोड़ा सा इशू आ रहा है। आमिर साहब, क्या आप सुन पा रहे हैं? उस कॉन्टेक्स्ट में देखते हुए हमें उस कॉन्टेक्स्ट को देखते हुए समझना चाहिए कि करना क्या है, पीटीआई क्या समझना, जो मैंने लास्ट बात की थी
کہ راستہ स्पीकर के जरिए ये ले सकते हैं इमरान खान से मुलाकात का, लेकिन उसके अंदर इनको गारंटी देनी पड़ेगी बिहेवियर की, बात आने की। देखें, हमशीरा ने दे दिया, ओके, उनकी मुलाकात मेरा नहीं ख्याल कि अब इस तरह मुस्तकबिल करीब में होने जाएगी। अब आपको कोई लंबी चौड़ी जो आप पॉलिटिकल लोग हैं जिनकी गारंटी पे उनकी मुलाकात कराई गई थी, वो खुद जाएं और इमरान खान को समझाएं। अगर कोई वो समझते हैं कि इन्होंने ये बात और रास्ता निकालना है, जैसे कल बैरिस्टर गौहर ने बात की थी कि हम नहीं लड़ना चाहते, हालांकि उनको अंगेज करने की क्वेश्चंस में बड़ी कोशिश की गई थी, उन्होंने बिल्कुल उसको प्रॉपरली देखा। जलसे का मिजाज और होता है, सोच के सेंस से बात करना बिल्कुल और होता है। ये पीटीआई की क़यादत पे अव्वल और आखिर जिम्मेदारी है कि वो सियासतदानों से बात करना चाहते हैं या नहीं। फौज की तरफ से तो उनको जवाब मिल चुका हुआ है। अगर तो आपने उस सख्त जवाब के मुकाबले में सख्ती रखनी है तो फिर जाहिर है पाकिस्तान से ऊपर तो कुछ नहीं। जो DGI-SPR ने भी कही बात, जब सारे ताने बाने बता दिए गए, लेकिन हमारी हुकूमतों और इदारों की तरफ से भी ये इतनी ढील का नतीजा है कि जब जो लोग पाकिस्तान में बैठे हैं उन्हें नहीं पूछते, जो बाहर से करते हैं उनके जिम्मे भी नहीं लगते। मैंने जो क्वेश्चन किया, मुझे उस पर ट्रोलिंग की गई कि आप तो फरमाइश कर रहे थे। मैं बिल्कुल फरमाइश करूंगा, जो पाकिस्तान के खिलाफ, जो इंडिया और अफगानिस्तान के साथ मिलकर मुतालबा करेगा, वो नेशनल मीडिया पे कैसे आ सकता है? आप सोशल मीडिया पे चले, बाहर से बैठे हुए लोग हैं, तो ये जिम्मेदारी पैमरा की भी है, ये हुकूमत की भी है, हमारे इदारों की भी है कि फिर उन लोगों को तो कम से कम रोका जाना चाहिए। ये कौन सी आजादी इज़हार राय है कि आप पाकिस्तान के खिलाफ हजियान बकें और यहाँ पे आके आपको ये आप आजादी इज़हार राय का मुतालबा करें? ये घुस बैठिए लोग हैं जो इस तरह की बात करते हैं। आप करें ना, मैं यहाँ बैठ के कह रहा हूँ ना, पीटीआई को रास्ता मिलना चाहिए, बावजूद बिल्कुल मिलना चाहिए, एक कोई सॉल्यूशन बीच में निकलने चाहिए। बिल्कुल आमिर साहब, आई हैव टू इंटरजेक्ट देयर, हमें ये सेगमेंट जो है वो क्लोज करना है। आमिर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर मेकिंग टाइम, और डॉक्टर साहब, प्लेजर हैविंग यू। इज उम्मीद करते हैं कि कोई मिडिल ग्राउंड जो है वो निकल सके, क्योंकि एक फ्रंट लाइन सूबा है इन द वॉर अगेंस्ट टेरर। वी कीप ऑन सेइंग दिस, इट्स अ वॉर ऑफ द हार्ट्स एंड माइंड्स। सिर्फ ऑपरेशन से नहीं हल होगा मसला, तो अगर हार्ट्स एंड माइंड्स जो हैं वो साथ नहीं होंगे तो किस तरह ये सक्सीड करेगा ऑपरेशन। ऑन दैट नोट विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक। ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे साथ CTO हमजा हमायूं साहब मौजूद होंगे। टू स्टे ट्यून्ड, विल बी राइट बैक। इजाफी गैस बिल से बचना है तो गैस सेवर कोन के हामिल गीजर का इंतखाब करें। सर्दियां शुरू होने से पहले अपने गीजर की सर्विस कराएं। इस्तेमाल के बाद चूल्हा फौरन बंद कर दें। मियारी और जदीद गैस आलात इस्तेमाल करें ताकि आप गैस लीकेज से बच सकें। सुई नॉर्दर्न गैस, सर्दी आ गई है, ख्याल रखना। तालीम हर बच्चे का बुनियादी हक। 2 बच्चों के आज एक फैसले से अपने वसाइल और खानदान में तवाज़ुन की बुनियाद रखें और खुशहाल पाकिस्तान का ख्वाब ताबीर करें। खानदानी मनसूबाबंदी और सेहत से मुतालिक मुफ्त मशवरों और सहूलियात के लिए महकमा सेहत और आबादी के करीबी मराकज पर तशरीफ लाएं। अपनों के रोशन कल के लिए दानिशमंदाना फैसला करें आज। मतवाजन खानदान, खुशहाल पाकिस्तान। डायरेक्टरेट जनरल बहबूद आबादी, महकमा सेहत और आबादी, हुकूमत पंजाब। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। या इलाहुल आलमीन, तेरी राह के मुजाहिद खैरुद्दीन के लिए आसानियां पैदा फरमा। ये मोहब्बत अजियत साबित होगी जानती हूँ। आज के इस दौर में कौन दोस्त है और कौन दुश्मन पहचानना मुश्किल है। मल्लाहों से कहो कि जहाज पर से बेनेडिक्ट का झंडा उतार दें और हमारा परचम बुलंद कर दें। सुल्तान से मिलने जाएंगे हम लोग। अगर मेरा खेल सबके सामने आश्कार हो जाता है तो मुझे कोई ऐसा चाहिए होगा कि जिसे धमकाकर खामोश करवा सकूं मैं। जो भी हो बुज़दिल ना बनो, मर्दों की तरह सामना करो मेरा। अब तुम बच नहीं सकोगे बार भरोसा। माहौल को आलूदगी से बचाने के लिए अपनी गाड़ियों का बाकायदा चेकअप करवाएं। फसलों की बाकियात और कूड़े करकट को आग मत लगाएं। धुआं माहौल को आलूदा कर रहा है। माहौल को साफ रखें, अपने लिए, अपनी आइंदा नस्लों के लिए।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। CTO इस्लामाबाद आजकल इस्लामाबाद की ट्रैफिक की बेहतरी के लिए जो है सर धड़ की बाजी जो है वो लगा रहे हैं। वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि ट्रैफिक रूल्स पर अमल करवाया जा सके और ट्रैफिक की रवानगी बरकरार रहे और आम शहरियों की जो ट्रैफिक के मसाइल हैं, जो ट्रैफिक से पैदा होने वाले मसाइल हैं, मुश्किलात हैं, वो कम हो सकें। वो किस हद तक जो है वो कामयाब हो रहे हैं, इन्हीं से पूछेंगे। आज हमारे साथ हमारे मेहमान हैं CTO इस्लामाबाद हमजा हमायूं साहब। हमजा साहब, you're everywhere these days. Thank you so on much. the social media, everywhere, and we see that you're trying to make a change इस्लामाबाद की ट्रैफिक को बेहतर करने में। Definitely, ma'am. इस्लामाबाद is the only planned city पाकिस्तान की अगर बात की जाए, yet इसकी ट्रैफिक जो है ये इतनी अनप्लान्ड क्यों होती जा रही है, इतने मसाइल क्यों होते जा रहे हैं? ये होती जा रही है, जो आपने है बड़ा वैलिड पॉइंट रेज किया है। व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट इस्लामाबाद बैक इन 2005, 1,10,000 गाड़ी इस्लामाबाद की रजिस्टर्ड गाड़ी है। व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट टुडे एज वी स्पीक नाउ, तो 17,50,000 गाड़ी इस्लामाबाद में रजिस्टर्ड है। और हम क्लेम करते हैं कि इस्लामाबाद की पॉपुलेशन इटसेल्फ जो है वो 25 लाख है। तकरीबन 3, 3.5 से 4 लाख गाड़ी जो है वो डेली बेस पे इस्लामाबाद एंटर होती है। और ये एंट्री विद इन द लास्ट 3 to 4 years बहुत बढ़ी है। तो डेफिनेटली ये जो 2 मेन रोड्स हैं, जिसमें श्रीनगर हाईवे है और जिसमें एक्सप्रेस वे है जो कि फैसल एवेन्यू है, इसके ऊपर बहुत ही बेहंगम ट्रैफिक को देखा जाता है। और नंबर 1 वायलेशन जिसको मैं ग्रेड करता हूँ इस्लामाबाद की, दैट इज़ लेन वायलेशन। देयर इज़ मतलब a lot of improvement required in lane adherence. गाड़ियों, बाइक्स, बड़ी गाड़ियों को पता होना चाहिए कि हमने किस किस लेन में जाना है, ताकि कैपिटल की जो ट्रैफिक सेंस होती है उसको बरकरार रखा जाए। राइट। अच्छा, यू मेंशन्ड कि 2005 में 1,10,000 गाड़ी थी और इस वक्त हमारे पास 17 लाख जो है रजिस्टर्ड गाड़ी हैं। बट डोंट यू थिंक इसमें ये भी फैक्टर प्ले इन करता है, बिकॉज आफ्टर 2005 इफ़ यू रिकॉल, बहुत सारे लोग चाहे लाहौर से हों या बाकी इधर से दूसरे सूबों से हों, स्पेसिफिकली अगर पंजाब की बात करते हैं, पंजाब में गाड़ी रजिस्टर कराना वाज मोर एक्सपेंसिव। पीपल वुड गेट देयर कार्स रजिस्टर्ड हियर एंड दे वर बीइंग ड्रिवन इन अदर पार्ट्स ऑफ द कंट्री। ठीक है, सो ये जब हम 17 लाख गाड़ी की बात करते हैं, तो क्या ये 17 लाख गाड़ी सारी की सारी जो है वो ICT में चल रही है? डेफिनेटली नॉट। वो तो डेफिनेटली जितना हमारा रोड स्ट्रक्चर अवेलेबल है वो 17 लाख गाड़ी को विदस्टैंड ही नहीं कर सकता। तो लॉजिकली ये बात है, लेकिन नॉनदलेस जहां मैंने आपको बात बताई फिजिकल इनग्रेस की, कि 3.5 से 4 लाख गाड़ी विद इन द वीकडेज एंटर करती है इस्लामाबाद में। और ये एक ट्रेंड है कि वीकेंड्स पे गाड़ी का इनखला ज्यादा है, लेकिन वीकडेज में गाड़ी का जो बिकॉज़ कैपिटल है, बाहर से लोग जो हैं वो आते हैं काम के लिए या कोई भी चीज उसके लिए आते हैं। तो अगर एंट्री एस्पेक्ट पे देखें तो डेफिनेटली जो रोड स्ट्रक्चर्स हैं उसमें ऑन डेली बेसिस जो गाड़ियों का जो एंट्री है वो बढ़ती जा रही है, और उसको मैनेज करना डेफिनेटली डे बाय डे एक चैलेंज है। और जैसे कि ऐसी चीजें, यानी कि आप विद इन द लास्ट 2 months देख रहे हैं कि खास तौर पे जो एक्सप्रेस वे है उसके ऊपर ट्रैफिक वॉल्यूम बहुत ज्यादा बढ़ गया है 3-4 months से। मैं तो कहता हूँ जब से मैंने चार्ज लिया तभी से। तो उसके पीछे बहुत बड़ा रीजन है जो डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स हैं, जो कि डेफिनेटली इन द लॉन्ग रन ट्रैफिक को ईज आउट ही करेंगे। बट हमारी जो ट्विन सिटीज हैं ये एक दूसरे को अफेक्ट भी करती हैं। अब रावलपिंडी डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट कचहरी चौक सीम्स लाइक अ डिफरेंट एस्पेक्ट, किसी और शहर का प्रोजेक्ट है, लेकिन जितना हमें अफेक्ट कर रहा है वो हमें पता है, क्योंकि जो डाइवर्जन सवां ब्रिज की तरफ से आती है वाया खन्ना लेतराड़ रोड, दैट कम्स ट्रैफिक वॉल्यूम कम्स ऑन द एक्सप्रेस वे एंड देन गोज बैक वाया IJP फैजाबाद। तो 40% of the volume on the expressway and Faisal Avenue has increased within the last 2 months. तो ये डेफिनेटली स्पेशल पेक्यूलियर सर्कमस्टांसेस हैं, और हम मैक्सिमम जो हमारा रश का वॉल्यूम है वो हम फेस कर रहे हैं फैसल एवेन्यू पे, जबकि बाकी जो हाईवेज हैं उधर काफ़ी बेहतरी है और रेगुलेशन की ज़रूरत है। लेकिन डेफिनेटली यहाँ दिस इज़ द मोस्ट ट्रबल स्पॉट सिंस द लास्ट 3-4 months जो हमारा एक्सप्रेसवे और फैसल। और अभी तो मेरा ख्याल है और भी कुछ वो पेशावर मोड़ भी जो है वहाँ पे भी डेवलपमेंट कुछ स्टार्ट होने वाली है, ये भी दैट इज आल्सो इन द पाइपलाइन। नहीं, बट दे गोइंग स्टेप वाइज। अभी हमारे 3 ऑनगोइंग डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स हैं अगेन विद इन इस्लामाबाद जो हमारी ट्रैफिक को फिलहाल अफेक्ट कर रहे हैं, जिसमें शाहीन चौक रीमॉडलिंग है, रवात टी क्रॉस इज अ ह्यूज फैक्टर टुवर्ड्स कंट्रीब्यूटिंग इन द ट्रैफिक वॉल्यूम, एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट फैजाबाद के लूप्स की एक्सटेंशन हो रही है। दीज ऑल प्रोजेक्ट्स वुड बी कंप्लीटेड बाय द एंड ऑफ दिस मंथ।
December, and you would see the volume of traffic being decreased, and inshallah we'll go towards the normalization as far as Faisal Avenue is concerned. Right now my priority number one as far as easing out the volume of the traffic for the people and regulation of the traffic is Faisal Avenue, because this is what you feel the first time when you come in the morning. आप अपने काम पे आ रहे हैं and then you just आप किसी traffic rush के अंदर फंस जाए तो क्या आपके दिन की आगाज होती है. तो definitely I'm standing there day in day out. हमने अपनी deployment double up की है on the Faisal Avenue, and inshallah आप देखेंगे within this month. Last month तो हमारी बहुत ज़्यादा international delegations और सब थे, but this month is about normalization. We would ease out this pain that the citizens are facing on the expressway. I'm glad that at least you feel our pain as well. I feel it more than you. But ये मुझे बताएं, नफरी डबल करने से डू यू थिंक कि हम लोग शायद इसलिए आप ये बात सोचते हैं कि हम वो कौम है कि जिसको डंडा जब तक ना पड़े तो समझ नहीं आती या चालान ना हो, तो उस वजह से आप जो है वो डबल कर रहे हैं? नफरी डबल करके क्या करेंगे? नफरी डबल करके रेगुलेशन में हेल्प करनी है, क्योंकि जो आपकी जो बात है उस पर मैं आता हूँ. नफरी को डबल अप करने का ये मकसद है कि जो साइड से मतलब लूप्स आ रहे हैं, जो 111 रूप है जो फैजाबाद की तरफ से आता है, इसी तरह खन्ना लेतराड़ की तरफ से जो सर्विस रोड्स आ रही हैं, उनमें आपने उन सर्विस रोड्स को कम टाइम देना है और मेन रोड फैसल एवेन्यू को ज्यादा टाइम देना है, ताकि शहरी, बिकॉज नाउ वी आर एक्सपेक्टिंग कि अगर बारिश आ रहा है तो बाय 10-10:30 वी शुड बी ओवर विद इट. अगर ये 10, 10:30, 11 से ऊपर बढ़ता है एक्सप्रेस वे के ऊपर, तो इसका मतलब कि वी नीड मोर पीपल फॉर द रेगुलेशन ऑफ द ट्रैफिक. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द ट्रैफिक इंजीनियरिंग इन दिस केस, लेकिन जब वहां ट्रैफिक का बंदा लूप्स पे, इंटरसेक्शंस पे खड़ा होगा तो वो मेन इंटरसेक्शन को ज्यादा टाइम देगा, बाकियों को रोकेगा. रेगुलेशन, दिस इज व्हाट इज कॉल्ड रेगुलेशन. तो उससे काफी फायदा होता है, एंड दिस इज व्हाट यू वुड सी इन दैट. जो आपने दूसरी बात की थी रिगार्डिंग जो आप कह रही थी कि इम्प्लीमेंटेशन, उसके लिए मैम वी हैव टू मूव टू द डिजिटल एज of implementation. In this case all the big cities are moving there, and this is what we've planned. इसको हम digital traffic regulation कह दें, digital traffic enforcement कह दें, but this is the future of Islamabad traffic police, and you would see that अभी भी हम day in day out projects पे work out कर रहे हैं. As I said before, lane violation needs to be regulated, and it needs to be regulated in the true letter and spirit. और उसके लिए हम आप देखेंगे within the next 3 months we would be installing e-challan systems throughout the main avenues of Islamabad. I hope कि they'll be systematic and not like जिस तरह सिंध में लोग कंप्लेन कर रहे हैं कि गाड़ी वाले को ये चलान आ गया कि तुमने हेलमेट नहीं पहना हुआ था. तो I hope कि this is going to be not उस तरह का नहीं होगा. It is going to be systematic because excise का जो अब system है वो बड़ा ease out हो चुका है. जो number plate है that is now registered on a person's name. ठीक है. यानी अगर कोई भी नंबर प्लेट हम रीड करते हैं, पहले ये होता था ये पहला खरीदार है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, अब वही है जो नंबर प्लेट का ओनर है. तो इट वुड बी बेटर regularized and we are learning from the mistakes of Lahore and Karachi in that case. बिल्कुल, मैं ये समझना चाह रही हूँ, जैसे ई टैग का मसला है, ठीक है, कुछ लोग जैसे अब मेरी कल ही किसी से बात हो रही थी, उन्होंने कहा जी जो एम टैग है मैंने अपनी गाड़ी जो है वो बेच दी हुई है, लेकिन वो गाड़ी जब भी किसी क्रॉसिंग से गुजरती है तो मुझे अभी भी मैसेज आता है कि आपकी गाड़ी फलान जगह से गुजरी है. ये जो आप बात कर रहे हैं, तो दिस हाउ विल दिस आइडेंटिफाई, बिकॉज दिस पर्टिकुलर केस इसमें ओनर तो पिछले वाले को ही आ रहा है जो इस ये आप ई टैगिंग की बात एम टैग. हाँ जी, फॉर एम टैग एंड ई टैग यू हैव टू रश बैक टू द एक्साइज ऑफिस and you have to submit your transfer document and get it transferred. Okay. It is a different thing. Okay. E-tag, M-tag में ये ज़रूर करें, and it's very easy doable. आप excise office जाए, excise office जाके आप अपनी गाड़ी के जो transfer documents है वो दें, and that E-tag would be registered on the जो आपका next गाड़ी का buyer होगा उस पे. जहाँ तक number plate की बात है, number plate अब ऐसे है जैसे एक इंसान का शनाख्ती कार्ड होता है, उसी तरह है. That number plate would stay with you now. आपकी गाड़ी का नंबर would permanently be your number, and this is a new regulation in excise, and that is absolutely great, and we welcome that. उसकी वजह से हमारे लिए ई चलाने की इन्फोर्समेंट बहुत आसान हो जाएगी. लेकिन जो पिछले वाले हैं उनको किस तरह करेंगे? जैसे लेट्स सपोज आई सोल्ड कार, वो ट्रांसफर उस तरह नहीं हुई, हमारे यहाँ पे बड़ा कॉमन चीज है, वो नंबर प्लेट तो मेरे नाम पे है ना. स्टार्टिंग फ्रॉम दिस जनवरी जो जिसके नाम पे नंबर प्लेट है वो उसकी परमानेंट नंबर प्लेट. अच्छा, नाउ दैट इज गोइंग टू बी डेफिनेटली दैट इज व्हाट इज गोइंग टू बी इन्फोर्स्ड इन दिस केस. एंड मैं उसी बात पे आना चाहूंगा, द फ्यूचर ऑफ ट्रैफिक इन्फोर्समेंट इज ई चलानिंग, जो ये नहीं देखता कि कौन किसका बेटा है, कौन कितना बड़ा आदमी है, कौन कितना छोटा आदमी है.
اور وہ سب کو برابر کی ریگولیشن دیتے ہیں. تو ناؤ وی آر موونگ ٹوورڈز دس ڈیجیٹل انفورسمنٹ اینڈ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے ڈفرینس کہ وہ جو ٹریفک سینس ہے کیپٹل کی دیٹ وڈ کم انٹو سینس. بیسٹ آف لک ٹو یو آن دیٹ اینڈ لائک یو سیڈ وی لرن فرام لاہور اینڈ کراچی. جو لاہور اور کراچی میں مسٹیکس ہوئی ہیں وہ نہیں ہوں گی. موونگ آن, آپ آج جب آئے تو میں نے آپ سے کہا آپ سوشل میڈیا پہ آج کل بڑے چھائے ہوئے ہیں اینڈ فار آل دی رانگ ریزنز میں نے آپ کو کہا. آپ نے کہا فار آل دی رانگ ریزنز ٹرولنگ بھی ہو رہی ہے آج کل آپ کی. کالے شیشے جو ہم جو ہٹا رہے ہیں, بلیک میررز جو ہیں ہم جو ہٹا رہے ہیں یا جو لگے ہوئے ہیں اوپر, اس کی پرائمریلی ریزن کیا ہے؟ میں نے بلکہ اپنی ویڈیو میں بھی یہی کہا تھا کہ یہ ایک دو میرے ریزنز ہیں. آپ کے ریزن کیا ہے لگانے کے؟ میں تو یہ کاؤنٹر آرگومنٹ کرتا ہوں کہ بھائی لگانے کا کیا ریزن ہے. اتروانے کا یا اتارنے کا بڑا سمپل سا ریزن ہے. وی سی دا کرائم ڈائریز, مطلب ہم تو ٹریفک ڈیل کر رہے ہیں لیکن جب آپ کرائم کو دیکھتے ہیں تو ایوری سیکنڈ بائک دیٹ از انوالوڈ ان اینی کرمنل ایکٹیویٹی دیٹ از وداؤٹ اینی نمبر پلیٹ اور مے بی یوزنگ اے فیک نمبر پلیٹ ان دیٹ کیس. کوئی بھی گاڑی جو کہ جس کو ہم سیف سٹی کیمراز کے ساتھ اتنے ہم نے مہنگے سسٹمز لگائے جو کہ فیشل ریکگنیشنز کرتے ہیں, بٹ ڈیو ٹو دیٹ ٹینٹ آن دا سائڈ مررز, آن دا فرنٹ مررز, آن دا ٹاپ آف دا فرنٹ مرر, وہ جو ہے وہ ٹینٹ کی وجہ سے وہ آئیڈینٹیفیکیشن نہیں ہوتی. دس از کنسیلمنٹ آف آئیڈینٹی. اے پرسن ہو از دیئر آن دا روڈ نیڈس ٹو رجسٹر ہز اور ہر پریزنس آن دا روڈ. تو ہمارے تو ہر دوسرے کرائم میں آئیڈینٹیفیکیشن, ایون دس انسیڈنٹ دیٹ ہیپنڈ ان G11, دیٹ انفارچونیٹ انسیڈنٹ دیٹ ہیپنڈ لاسٹ منتھ, اس کے اندر بھی جو بائک یوز ہوئی تھی دیٹ واز یوزنگ این انرجسٹرڈ نمبر پلیٹ. 100% agree with you on تو that. ڈیفینیٹلی فار دا سیکورٹی ریزنز دس امپلیمنٹیشن, دس ایم ٹیگنگ, دس ای ٹیگنگ, دس نیڈس ٹو بی ڈن آن دا کیپٹل فار بیٹر ریکگنیشن آف دا سٹیزنس آن دا روڈ. لیکن یہ بتائیے کہ اس پہ کیونکہ کاؤنٹر سوال جو آپ بات جس طرح کریں کہ آپ کیوں لگا رہے ہیں, خیر ریزنز تو بہت زیادہ ہیں لگانے کے. ہیونگ سیڈ دیٹ, ایک جو سوال اٹھتا ہے وہ یہ بھی ہے کہ جتنے یہ جیسے ابھی آپ نے کہا رائٹ فلی سو کہ یہ ان رجسٹرڈ بائکس یا فیک نمبر پلیٹس والی بائکس جو گاڑیاں ٹیرر ایکٹیویٹیز میں استعمال ہوئی ہیں, ان میں سے آپ نے ڈیٹا دیکھا ہوگا کتنی ایسی تھیں جن کی ٹینٹس لگی ہوئی تھیں؟ جتنی بھی گاڑیاں جو کہ بیسکلی تو دے آر جسٹ, اگر ہم گاڑیوں کی بیک ٹریکنگ پہ جائیں نارملی اگر جہاں سوئسائڈ بامبر ہے, بیکاز جو سوسائڈ بامبر ہوگا کیا وہ یہ نہیں چاہے گا کہ میں بلینڈ ان ہو جاؤں بجائے اس کے کہ وہ کالی شیشہ لگا کے آئے کہ جس سے اس کو مزید روکنے کا جو ہے, کیونکہ ہمارے یہاں پہ ایک رول ہے. جتنے وی بی آئی ڈیز ہو رہے ہیں ڈیفینیٹلی دے آر گوئنگ تھرو آل دیز ٹینٹس. وہ تو ہم نے کیونکہ ہم نے الحمدللہ وی ہیو ناٹ سین اینی وی بی آئی ڈی ان دا ریسنٹ پاسٹ, but we saw a suicide bomber in that case. But you have a list کہ آپ کے پاس ڈیٹا ہے کہ یہ کالے شیشوں کی وجہ سے گاڑیاں جو آ رہی تھیں ان میں ریکگنیشن ایشوز ہوتے ہیں بیک ٹریکنگ میں. میں اس وقت کی بات نہیں کر رہا. پہلی تو بات ہے آپ کی سیکورٹی سچویشن اتنی اچھی ہونی چاہیے کہ کوئی گاڑی جس طرح ایم ٹیگنگ کی وجہ سے کوئی انآتھرائزڈ گاڑی انٹر ہی نہ ہو سکے. لیکن when you're back tracking a certain case, جس طرح ہم اس کیس میں بھی کہ یہ جو سوئسائڈ بامبر آ کے پھٹا تو یہ پیچھے کہاں سے آیا, اس میں we're facing a lot of issue in that case کہ بھائی جو بائک آ رہی ہے وہی unregistered ہے. بٹ سر یہ بائک ہے نا, کار کا جو گاڑی کی اگر ہم بات کر رہے ہیں, لیکن گاڑی میں وہی اسی لیے میں پوچھنا چاہ رہی ہوں کیونکہ یہ جب میں نے کہا کہ میں آج کروں گی تو اس پہ بہت زیادہ یہ ہوا کہ یہ ضرور پوچھیے گا کہ کیا ہمارے پاس ڈیٹا ہے کہ کتنی گاڑیاں ایسی تھیں جو سوسائڈ بامبنگز میں جو ہے وہ انوالو تھیں, ان کے کالے ٹینٹس تھے. ٹاکنگ اباؤٹ سی ٹی ڈی اسلام آباد دیٹ ہیز بین مائی فورٹے ان دیٹ کیس. تو ہمارے پاس الحمدللہ سوئسائڈ بامبر وی بی آئی ڈی کا کوئی کیس نہیں تھا. بٹ واٹ ویو سین تھرو آؤٹ ایز ان کے پی, میکسیمم جو گاڑیاں فیلڈرز بنجو جو گاڑیاں یوز ہو رہی ہیں دے کم ود اے فیکٹری ٹینٹ ان دیٹ ایز ویل, اینڈ دیٹ از وائی دے آر پریفرڈ, کیونکہ ان کو جو ہے ٹینٹ میں, اور آپ کہیں گی بلینڈ آؤٹ نہیں ہوتا. Now even the tinted cars blend in as well because every third person is using a tint for their own specific reasons. ہم stand out ہی تو کروانا چاہتے ہیں ان tinted گاڑیوں کو. نہیں, بٹ یہ this is what you ابھی جیسے آپ بھی بات کر رہے ہیں کہ جو کافی ساری گاڑیاں ہیں وہ VLT آلریڈی ان میں جو ہے وہ انسٹالڈ آتا ہے, 25 to 70% VLT انسٹالڈ آتا ہے. ٹھیک ہے, اب the other day I'm just going to, میرے ساتھ یہ ہوا کہ I was going in my car and I was stopped and I stopped my car. I said جی بتائیے. انہوں نے کہا جی کالے شیشے ہیں. میں نے کہا جی کالے شیشے نہیں ہیں. اس نے کہا جی فیکٹری ہے. ٹھیک ہے, اچھا اب وہ آتے ہی وہیں سے اسی طرح ہیں. اس نے پورا اپنے نیل کے ساتھ بیچارے نے کرنے کی کوشش کی. He said ریموو کروائیں. میں کہا جی میں اپنی گاڑی کے جو فیکٹری انسٹالڈ ہے وہ ریموو کرواؤں, دیٹ از ناٹ پاسبل. بٹ اس کے لیے میم دیر از اے ویری اسٹریٹ ریگولیشن. ہاں یہ بات ہے کہ وہ فالو نہیں ہو رہی ہوتی, بٹ منسٹری آف انٹیریئر جیسے ہی امپورٹ ڈاکومنٹس ویو سین دیٹ بینگ ڈن کہ ان کی تھریٹ اسیسمنٹ کمیٹی کے آپ کے پاس ریگولیشن لیٹرز ہونے چاہیے. کیپ دیٹ ود یو
کہ کل کوئی آپ کا فیکٹری ٹینٹ جو گاڑی کا امپورٹ سے پہلے امپورٹ ڈاکومنٹ سبمٹ ہوتے ہیں سیکورٹی ڈپارٹمنٹ آف منسٹری آف انٹیریئر میں, اینڈ دے گیو یو این NOC فار دیٹ یو کین کیپ دیٹ ٹینٹ ایز از بینگ کیپٹ فار دی ایمبیسیز آلسو. ایمبیسیز تک نے وہ NOCs اپنے پاس رکھے ہوئے کہ ہمارے پاس MOI کی پرمیشن ہے دیٹ یو کین کیپ جب امپورٹ کریں تب ہوتا ہے نا, امپورٹ سے پہلے, امپورٹ سے پہلے. تو لیٹس سے میں کسی جو ہے وہ ڈیلر سے جو ہے وہ گاڑی لے رہی ہوں, اب ان کے پاس تو وہ پتہ نہیں کہاں سے پیچھے سے جو ہے یہ دیٹس اے ویری سمپل کیس. اس کالے پیپرز کے NOCs کم مل رہے ہیں, منسٹری اس کو کافی حد تک اسکروٹنائز کر رہی ہے, لیکن فیکٹری میڈ شیشے جن میں گاڑیوں میں کالے شیشے لگے ہوئے ہیں ان کو ضرور رجسٹر کروائیں MOI کے تھرو. دے گیونگ پرمٹس فار دیٹ, دے گیونگ NOCs فار دیٹ. سو جن کے پاس بھی یہ فیکٹری میڈ, پہلی تو بات ہے ہم ان کو تنگ نہیں کر رہے, ہم پیپرز اتار رہے ہیں. نہیں ڈیفینیٹلی وہ یہ چیز ویلیڈیٹ کر رہا ہوگا, ایک ٹریفک کا جوان شاید یہ نہیں سمجھتا اٹس اے جاپانیز فیکٹری میڈ وہیکل. ریسپیکٹ ٹو ہم اینڈ آئی اسٹاپڈ اینڈ آئی آسکڈ ہم کہ کر کے دیکھ لیں, تو اس پہ بھی کہا شیشے چینج کروائیں. شیشے کا یہ ہے کہ یو شوڈ کیپ این NOC ود یور سیلف. اور جہاں تک بلیک پیپرز کی بات ہے, ہم ایک چیز جو آلریڈی ایک غلط ڈائریکشن پہ ہم چل چکے ہیں فار دا سیکورٹی ریزنز, ہم اس چیز کو ڈیفینیٹلی پروہیبٹ اور انہیبٹ کر رہے ہیں. تو اسی لیے ہم شہریوں کو کہتے ہیں کہ بلیک مررز یا بلیک ٹینٹس نہ لگائیں. حمزہ صاحب اس میں بھی یہ نہیں ہے کہ ٹاکنگ اباؤٹ جو VLT ہے کہ کس حد تک آگے والا جو ہے وہ مطلب جو ہے وہ ویزیبلٹی ہونی چاہیے فلی 100% ویزیبل فرنٹ, اس میں کچھ جیسے اب اینڈ دی بیک ٹو مررز آر 25% ٹینٹ الاؤڈ. جیسے اب امریکہ یا اس طرح جو ڈیولپڈ ملک ہیں ان میں 25 to 70% یہ ہے کہ جی ڈیپینڈ کرتا ہے اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ, امریکہ میں ویری کرتا ہے. سو کیا یہ ایک پروویژن ہے کہ دیٹ از اے پروویژن دیٹ یو آر الاؤڈ 25% ٹینٹ ان دی ریئر, اور فرنٹ میں جو ہے وہ 100%, فرنٹ میں 100% مطلب آپ کا کلیئر ہونا چاہیے. اٹ شوڈ بی کلیئر ان دیٹ کیس. ہم ریگولیشن پہ چل رہے ہیں اور اس پہ 144 عائد ہے ان دا کیپٹل, اینڈ وی ہیو ٹو اوبے اینڈ اڈہیئر دیٹ. وہ سارے بلکہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سارے ٹریفک کے مسئلے کیا ختم ہو گئے تھے جو تم یہ کام کر رہے ہو, لیکن فار دا سیکورٹی ریزنس بیکاز وی آر دیئر ایز گارڈینز آن دا روڈ. ڈونٹ یو تھنک یہ ڈیٹرنٹ کے طور پہ زیادہ ہے کہ ایک اگین بیکاز آپ نے بھی کہا کہ آپ کے پاس ڈیٹا نہیں ہے کہ کون میرے پاس کرائم کا ڈیٹا ہے, میرے پاس کرائم کا, لیکن جو یہ اس طرح ٹیرر نیکسس میں VVIDs کا کہ نہیں ہے اس طرح. تو وڈ یو اگری کہ ڈیٹرنٹ کے طور پہ زیادہ استعمال ہو رہا ہے کہ خوف ہو کہ جی مطلب یہ نہیں ہو سکتا, یہ بھی اگر آپ اس طرف بھی سوچیں گے تو آپ نہیں کر سکتے. And education بھی, I think the unauthorized number plate comes with the package in this case. خالی black tints کی بات نہیں کر رہے ہم, پھر فینسی unauthorized number plates کی وہ تو آپ کنسیڈر کرتے ہیں نا کہ اگر کوئی نمبر پلیٹ, اب لوگ کہتے ہیں بھائی فینسی نمبر پلیٹ لگا رہا ہوں, why? Because ہمارے algorithm میں that number plate is not readable on the camera. It all comes down to being identifiable and readable on this complete security and surveillance system that we've installed in this city to make it a safe city. So you just need to be visible and readable on the road and recognizable on the road. ہمارا وہیں المیہ ختم ہو جاتا ہے کہ کیمرے کی آنکھ آپ کو پہچان لے, پتہ چل جائے آپ کون ہے, کدھر ہے, دور سے پتہ چل جائے, آپ کا فیس ریکگنائز ہو جائے. اچھا اب آپ کو یہ پتا ہے کہ جو یہ ٹنٹڈ گلاس ہیں کئی لوگوں کے ساتھ, یہ نہیں میں کہہ رہی, بہت سارے اس کو مس یوز بھی یہاں پہ ہوا ہے. البائنوز ہیں, لوپس کے پیشنٹس ہیں, فوٹو سینسٹیوٹی ہے لوگوں کی, ٹھیک ہے, یہ ایشوز ہیں. سو جو آپ کو اس وقت دیکھ رہے ہیں, what would you say to them? ان کے لیے کیا ہے, مطلب بالکل ختم ہے یا ان کے لیے ان کے میڈیکل ڈاکومنٹ سے we face these issues on daily basis. Albinos کے کیس ہوتے ہیں, they are sensitive to sunlight, photo sensitive ہیں, they need to keep their medical documents with them. They'll be exempted from this. The security agencies are exempted from this. The embassies are exempted from this. The intelligence agencies are exempted by book from this. The authorities, President, Prime Minister are exempted from this. Again, in this same exemption criteria, the medical patients جن کو یہ چیز affect کرتی ہے, they are exempted from this. And this has been told to the people on the ground. بات یہ ہے کہ ایک ٹریفک کا جو بندہ جو اس چیز کو انفورس کر رہا ہے, ضرور اس کو دکھانے یا چیک کرانے کے لیے keep your medical documents intact, اور کوئی بھی آپ کو اس بہاف پہ تنگ نہیں کرے گا. اور ہم نے تو ابھی تک جو زیادہ اپنی انفورسمنٹ کی, we did it on the government ملازمین, اور ہم نے کہا کہ ادھر سے شروع کریں کیونکہ زیادہ ٹینٹس بھی فرینکلی اسپیکنگ ادھر ہی ملتے ہیں. تو یہ کارروائی اگین شہریوں کی سیکیورٹی, سیفٹی اینڈ بہتری کے لیے ہے. میں وہی بات کروں گا کہ
safety and security always takes precedence over traffic, warna main to I would go on certain other issues, but just to keep this capital secure, crime free in that case, we are enforcing this drive and we just expect कि शहरी हमारे साथ इसमें मिलके जो है साथ पूरी तरह साथ दें, ताउन दें. और नहीं, वो आपने जो आजकल डंडा दिखाना शुरू किया ना, उससे डर काफी जो है वो आपको डंडा नजर आ रहा है, लेकिन आई एम लिटरली मैं एम्पैथाइज करता हूं अपनी इस ट्रैफिक पुलिस और आवाम के साथ एम्पैथाइज करता हूं. we respect you, we respect what you're doing. At the end of the day, आप अगर हमारी बेहतरी के लिए कर रहे हैं, we respect वो इस तरह होनी. Finally, अगले 3 महीने में ट्रैफिक का निज़ाम बेहतर हो जाएगा? ट्रैफिक का इस वक्त मैं आपको एक चीज बता दूं, जैसे सोशल मीडिया पे बैंटर चल रहा है कि द ओनली इशू, द हॉट स्पॉट ऑफ ट्रैफिक राइट नाउ, द एरिया ऑफ कंसर्न जो अभी पिछले 6 महीने से जिस तरह कहते हैं डिफरेंट हो गया है, दैट इज द एक्सप्रेस वे. मैंने जैसे आपको कहा कचहरी चौक प्रोजेक्ट इज अ 6 month प्रोजेक्ट. 40% ऑफ द वॉल्यूम ऑन द एक्सप्रेस वे इंक्रीज हो गया इसकी वजह से. तो हाँ, अगले 1 महीने में बहुत बेहतरी आएगी. इस एक्सप्रेस वे के ऊपर हमारी डिप्लॉयमेंट भी बढ़ी है, ये 3 प्रोजेक्ट्स भी कंप्लीशन में जाएंगे, लेकिन अल्टीमेट बेहतरी तब आएगी जब ये डाइवर्जन from the Leterad Khanna khatam hogi after the completion of the Kacheri Chowk. Lovely having you here, Hamza Saab. Thank you, Pleasure having Thank you so much. Thank you for making time for us. हम अपना conclude करते हैं and we will see you next week. Good night and Allah Hafiz.